रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिलखैर रब्बी ज़िदनी इल्मा। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़रिब लहुम मसला रजुलैन, आप उनके सामने दो शख्सों की मिसाल पेश कीजिए। जअलना लि अहदिहिमा जन्नतैनि मिन अनाब, उन दोनों में से एक को हमने अंगूर के दो बाग दिए। व हफ़फ़नाहुमा बिनख्ल, और उन दोनों बागों को खजूर के दरख्तों से घेर दिया। व जअलना बैनहुमा ज़रआ, और हमने उन दोनों बागों के दरमियान में खेती रखी। किल्तल जन्नतैनि आतत उकुलहा, और वो दोनों बाग अपना फल लेकर के आते हैं। वला तज़लिम मिन्हु शैआ, और उसमें से कुछ भी कमी नहीं होती है। वफ़ज्जरना खिलालहुमा नहरा, और उन दोनों बागों के बीच में हमने नहर बहा दी। वकान लहू समर, और उस शख्स को फल मिला। फ़क़ाल लिसाहिबिही, फिर वो अपने साथी से कहने लगा। वहुवा युहाविरुहु, जब वो उससे बात करने लगा। अना अक्सरू मिनका, कि मैं तुझसे ज़्यादा हूँ। मालम व अअज़्ज़ु नफ़रा, मैं तुझसे माल में भी ज़्यादा हूँ और मैं तुझसे लोगों के जत्थे में भी ज़्यादा हूँ। व दखला जन्नतहु व हुवा ज़ालिमुन लिनफ्सी, वो अपने बाग में गया और वो अपनी जान पर बुरा कर रहा था। क़ाल मा अज़ुन्नु अन तबीद हाज़िही अबदा, और वो ये कह रहा था कि मैं ऐसा महसूस नहीं करता हूँ कि ये सब चीज़ें जो मेरे पास हैं ये कभी बर्बाद भी होंगी। वमा अज़ुन्नु साअता क़ाइमा, और मैं इस बात को भी नहीं समझता हूँ कि क़यामत आने वाली है। वला इर्रुदित्तु इला रब्बी, और अगर मैं अपने रब की तरफ लौटाया गया, पहुँचा भी दिया गया अपने रब की तरफ, लाजिदन्न खैरम मिनहा मुक़लबा, तो मैं उसके पास इससे बेहतर जगह पाऊंगा। क़ाल लहू साहिबुहु व हुवा युहाविरुहु, उसके दोस्त ने उससे बात के दौरान कहा। अकफ़रत बिल्लज़ी ख़लक़का, क्या तुम उस ज़ात का इनकार करते हो जिसने तुमको पैदा किया। मिन तुराब, मिट्टी से, सुम्मा मिन नुत्फ़तिन, फिर पानी के कतरे से तुमको पैदा किया। सुम्मा सव्वाका रजुला, फिर तुमको एक इंसान बना करके खड़ा कर दिया। लाकिन्न हुवा अल्लाहु रब्बी, अलबत्ता मैं तो यही कहता हूँ कि मेरा रब अल्लाह है। वला उशरिकु बि रब्बी अहदा, और मैं अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करता हूँ। वलौला इज़ दखलत जन्नतका क़ुल्त मा शा अल्लाह, और तुमने ये क्यों नहीं कहा जब तुम अपने बाग में दाखिल हुए। क़ुल्त मा शा अल्लाह, कि जो अल्लाह ने चाहा वो हुआ। ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, तमाम की तमाम ताकत अल्लाह ही के लिए है। या तरानी अना अक़ल्ल मिन्का मालम व वलदा, अगर तुमने अपने से मुझको माल में और औलाद में कम देखा था तो तुमने ये क्यों नहीं कहा जब तुम अपने बाग में दाखिल हुए। माशा अल्लाह, कि जो अल्लाह ने चाहा वो हुआ, और अल्लाह ही को तमाम अख्तियार है। फ़असा रब्बी अन युअतियनी खैरम मिन जन्नतिक, अब तो ये हो सकता है कि मेरा रब तुम्हारे बाग से मुझको बेहतर अता कर दे। वयुरसिला अलैहा हुस्बानम मिनस समा, और उस पर एक आसमानी आफत को भेज दे। फतुस्बिहा सईदा ज़लक़ा, और वो एक साफ चटियल मैदान होकर रह जाए। औ युस्बिहा माउहा गौरा फला तस्ततिअ लहु तलबा, या फिर उसके पानी को तह के अंदर पहुंचा दे, फिर तुम उसको तलाश करते रह जाओ। व उहीत बिसमरिही, उसके फलों को आसमानी आफत ने घेर लिया। फ़अस्बहा युक़ल्लिबु कफ़्फ़ैहि अला मा अनफ़क़ फ़ीहा, और जो कुछ उसने उस पर खर्च किया था उस पर वो हाथ मलता हुआ रह गया। वहिया ख़ावियतुन अला उरूशिहा, और वो अपनी छतरियों पर गिरा हुआ पड़ा था। वयक़ूलु या लैतनी, और वो कहने लगा ऐ काश की, लम उशरिक बि रब्बी अहदा, मैं अपने रब के साथ किसी को शरीक न करता। वलम तकुल लहू फ़ियतुन यांसुरूनहु मिन दूनिल्लाह, और अल्लाह के अलावा से
اس کی جماعت نے، اس کے جتھے نے بھی اس کی کوئی مدد نہیں کی۔ وما کان منتصرا، اور نہ ہی وہ خود اپنی مدد کر سکا۔ ہنالک الولایۃ للہ الحق، اس سے یہ بات صاف ظاہر ہوتی ہے کہ تمام اختیار اللہ ہی کے لیے ہے۔ ہوا خیر ثوابا و خیر عقبا، وہی بہتر انعام دینے والا ہے اور وہی بہتر بدلہ دینے والا ہے۔ ان آیات میں خاص طور پر یہ تنبیہ کی جا رہی ہے، انسان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ دنیا کی کامیابی وہ اصل میں کامیابی نہیں ہے۔ اصل میں کامیابی اللہ پر ایمان و یقین ہے کہ اللہ پر ایمان و یقین کتنا پختہ ہے، کہ اللہ پر ایمان و یقین کتنا مضبوط ہے۔ اللہ تعالیٰ مال و دولت اور ساری چیزیں دیکھ کر کے بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو آزماتا ہے، اس کو آزمائش میں ڈالتا ہے کہ یہ بندہ مجھے کتنا یاد رکھتا ہے اور کتنا فراموش کر دیتا ہے۔ اصل میں اللہ پر ایمان و یقین کا پختہ ہونا یہی اصل میں کامیابی ہے۔ کافر کو اپنے باغ پر ناز تھا، وہ سمجھتا تھا کہ اسے دنیا میں سب کچھ ملا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہے، تو یہی اس کی کامیابی ہے، اور یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ ایک آزمائش ہے کہ وہ اپنے مالک کو پہچانتا ہے یا اس کو بھلا دیتا ہے، اس کو فراموش کر دیتا ہے۔ اسی لیے ایمان والے غریب ساتھی نے اس کو مثال سے سمجھایا کہ حقیقت نہ بھولو کہ تم کو اللہ نے کیا سے کیا بنا دیا، میں تو اسی ذات کو مانتا ہوں اور اسی کی وحدانیت پر میں یقین کرتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور ہر چیز اس کے قبضے قدرت میں ہے، ہر چیز اس کے اختیار میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنا کچھ تمہیں دیا ہے تو تمہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تمہیں جب تم کسی کے پاس کوئی کم چیز دیکھتے ہو تو اس وقت تمہیں ماشاء اللہ کہنا چاہیے، یعنی سب کچھ اللہ نے دیا ہے تو یہ سب اللہ کے اختیار میں ہے۔ اس وقت تمہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا اور تم نے اللہ کی ناشکری کی۔ مال اللہ کی نعمت ہے، اترانے اور کفریہ بات کہنے سے آفت آتی ہے، تو چاہیے تھا کہ باغ میں داخل ہوتے وقت تم اس وقت ماشاء اللہ کہتے۔ فَعَسَىٰ رَبِّ، امید ہے کہ میرا رب تم سے بہتر عطا کر دے۔ تو اس نے کفریہ کلمات کہے تھے، اس نے اللہ پر یقین نہیں تھا، وہ سمجھ رہا تھا کہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہیں، تو وہ اترا رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی ساری چیزوں کو اسی طرح سے اس سے لے لیا۔ وہ نا امید ہو کر کے رہ گیا اور یہ کہنے لگا وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُشْرِكْ بِرَبِّي أَحَدًا، کہنے لگا کہ میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتا، یعنی ایمان یقین پختہ ہوتا اللہ تعالیٰ پر تو اللہ تعالیٰ اس کا ایسا نقصان نہیں ہوتا۔